खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अफगान तालिबान बंदूकों समेत टीवी चैनल्स को इंटरव्यू देने पहुंच गए। न्यूज एंकर मुसल्लह जंगजुओं को देखकर घबरा गया और पूरे इंटरव्यू में थर थर कांपता रहा। वीडियो पूरी दुनिया में वायरल हो गई। आखिर ऐसा क्यों हुआ? क्या ये कोई भारतीय एंकर था? आज हम आपको इसी हवाले से अहम अपडेट्स देंगे और बताएंगे कि अफगानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल क्या है और अफगान तालिबान पूरे अफगानिस्तान पर तसल्लुत कायम करने के बाद आलमी दुनिया को क्या पैगामात दे रहे हैं। ये जानने से कबल आपसे दरखास्त है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, काबुल एयरपोर्ट पर तैनात अमरीकी फौजियों के इनखिला के बाद अफगानिस्तान में 20 बरस से जारी अमरीकी जंग इख्तिताम को पहुंची और अमरीकी हलकों के मुताबिक तालिबान का इम्तिहान शुरू हो गया कि वो अपने मुल्क को एक महफूज और खुशहाल मुस्तकबिल की तरफ कैसे ले जा सकते हैं। ज़मीनी हकीकत यही है कि अफगानिस्तान से 40 से ज़्यादा मुल्कों के इत्तेहाद की वापसी के बाद आने वाले मराहिल और चैलेंजेस ऐसे नहीं हैं कि जिन्हें किसी भी एतबार से आसान कहा जा सके। यही वजह है कि एक तरफ अमरीका ये वाज़े कर रहा है कि वो नई अफगान हुकूमत से अपने मुफादात में ताउन करेगा और दूसरी जानिब शोरा के इजलास के बाद तर्जुमान तालिबान का कहना है कि अमरीका से भी अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, जबकि खित्ते के मुल्कों समेत आलमी बिरादरी का ये तासुर नुमाया है कि अफगानिस्तान को आने वाले दिनों, महीनों या बरसों में जिन हालात का सामना रहेगा उनके असरात दूर रस हो सकते हैं। पाकिस्तान चूंकि अफगानिस्तान के हालात से सबसे ज्यादा मुतासिर होता है, इसलिए सिक्योरिटी और सरहदी अमूर से मुतल्लिक मुतअद्दिद एहतियाती तदाबीर और इक़दामात के बावजूद ये कहना आसान नहीं है कि अफगानिस्तान की सूरत हाल जो भी होगी उसके असरात पाकिस्तान पर नहीं आएंगे। इस बाब में मुख्तलिफ ममालिक के बाहमी राब्ते भी जारी हैं, जबकि पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा के बैरूनी दौरों और गैर मुल्की मेहमानों और वफूद के इस्लामाबाद में खैर मकदम की सूरत में खैर ख़वाना काविशें जारी हैं, जिनका बैनुल अक़वामी सतह पर एतराफ़ भी किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ एक अहम नुक्ता ये भी है कि तालिबान माजी की गलतियों और तजर्बों से बहुत कुछ सीख चुके हैं और यकीनी तौर पर वो अफगानिस्तान के मामलात को बेहतर तरीके से हैंडल कर पाएंगे। ये बात भी काबिल तवज्जो है कि वो अमरीका जो आज ये कह रहा है कि अफगान तालिबान को हुकूमत चलानी नहीं आती, यही अमरीका जब 2001 में अफगानिस्तान आया था तो कहता था कि तालिबान लड़ना नहीं जानते, लेकिन इन्हीं तालिबान ने सुपर पावर को बदतरीन शिकस्त से दोचार किया और अब तालिबान अनोखे अंदाज से अफगानिस्तान की तामीर नौ कर रहे हैं और ऐसी खबरें मंजरेआम पर आ रही हैं कि जिनकी तवक्को नहीं की गई थी। इस हवाले से गुज़श्ता रोज वायरल होने वाली एक वीडियो का तज़किरा करते चले, जिसमें अफगान तालिबान बंदूकों समेत टीवी चैनल के सेट पर पहुंच गए। दरअसल एक अफगान टीवी चैनल ने तालिबान को इंटरव्यू के लिए मदऊ किया तो तालिबान बंदूकों समेत इंटरव्यू देने चले आए। मजीद हैरानी की बात यह है कि तालिबान ने ग्रोह की शक्ल में बंदूकों समेत लाइव शो करने का कहा, जिस पर पहले तो टाल मटोल से काम लिया गया, मगर तालिबान के इसरार पर शो के डायरेक्टर ने इसे कबूल कर लिया। इस लाइव शो में देखा जा सकता है कि एक न्यूज एंकर मुसल्लह बिरादर तालिबान के झुरमट में बैठा है और सामने बैठे तालिबान रहनुमा से गुफ्तगू कर रहा है, मगर अपने इर्द गिर्द मौजूद तालिबान से खौफ भी खा रहा है। इस अफगान न्यूज एंकर की बॉडी लैंग्वेज से यह महसूस किया जा सकता है कि ये अपने सवालात भी भूल चुका है। इस अनोखे इंटरव्यू की वीडियो गुज़श्ता रोज से वायरल है और पूरी दुनिया इसे देखकर हैरान परेशान है। नाज़रीन गिरामी, दूसरी जानिब पाकिस्तान और आलमी बिरादरी अफगानिस्तान के मामलात को इंतहाई बारीक बीनी से देख रही है ताकि आने वाले दिनों के हवाले से लाहे अमल तैयार किया जा सके। गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफीर नोंग रोंग ने मुलाकात की, जिसमें अफगानिस्तान की हालिया पेशरफ्त और सी पैक के तहफ़्फ़ुज़ के अमूर ज़ेरे गौर आए। जर्मन वज़ीर ख़ारजा हाइको मास ने भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकातें की और खित्ते के अहम मसाइल को डिस्कस किया गया। जर्मन वज़ीर ख़ारजा और उनके पाकिस्तानी हम मनसब ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में उम्मीद जाहिर की कि आने वाले दिनों में अफगानिस्तान में कौमी हुकूमत तश्कील पा जाएगी, जबकि चीनी वज़ारत ख़ारजा के एक बयान में भी ये तवक्को जाहिर की गई है कि नई अफगान हुकूमत हर तबके की नुमाइंदगी पर मुश्तमिल है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि सूबा पंजशेर में तालिबान के 3 शहरों पर कब्जे और जंगजुओं की मज़ामत के पस मंज़र में अहमद मसूद का ये बयान भी सामने आया है कि तालिबान जामे हुकूमत बनाने पर तैयार हैं
تو مزاحمت ختم کر دیں۔ اس اعتبار سے قندھار میں اسلامی امارت کے سربراہ ہیبت اللہ خانزادہ کی سربراہی میں منعقد شورا اجلاس کے فیصلے خاص اہمیت رکھتے ہیں اور توقع کی جا رہی ہے کہ وسیع البنیاد حکومت سمیت اہم اقدامات سامنے آئیں گے۔ ادھر امریکی صدر مسٹر جو بائیڈن نے امریکی قوم سے خطاب میں افغانستان میں جنگ ختم کرنے کو درست فیصلہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں ہمارا مفاد صرف یہ ہے کہ یہ سرزمین امریکہ اور دنیا کے لیے خطرہ نہ بنے۔ ہم افغانستان کے عوام سے ڈپلومیسی، امداد اور تعلقات کے ذریعے تعاون جاری رکھیں گے۔ اس بیان میں افغانستان میں امن و آشتی کی فضا کے قیام کی خواہش کا اظہار بھی موجود ہے، مگر امریکہ نے چین اور روس کے لیے نئے چیلنجز پیدا کرنے کا عزم بھی کیا ہے۔ چین اور روس کے چیلنجز کا ذکر کسی نئی رسا کشی کی نشاندہی بھی محسوس ہو رہا ہے، مگر سب سے اہم سوال یہ ہے کہ افغانستان کی مالی امداد بند کر کے یا امریکی بینک میں اپنے اثاثوں تک اس کی رسائی ناممکن بنا کر افغانستان کی مدد کیسے کی جا سکتی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ عالمی برادری فوری طور پر نئی کابل حکومت کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے میں مدد دے، کیونکہ ایک مستحکم افغانستان ہی خطے کے امن و استحکام میں معاون ہو کر اور تجارتی سرگرمیوں کا مرکز بن کر عالمی خوشحالی میں اضافے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ پیارے ساتھیوں، تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو 1919 میں برطانیہ بعد ازاں سوویت یونین اور اب 2021 میں امریکہ نے ناکام جنگ کے بعد افغانستان سے واپسی کی راہ لی ہے۔ ایک صدی سے جنگ و جدل اور عدم استحکام کا شکار افغانستان اب طالبان کے تسلط میں ہے، جنہیں حکومت سازی، حکومتی اداروں کے قیام و استحکام، امن و امان، باقاعدہ فوج کی تشکیل اور داعش سے لے کر دنیا سے تعلقات اور سفارتکاری جیسے اہم اور پیچیدہ امور کا سامنا ہے۔ تقریباً 2 دہائی تک جاری رہنے والی امریکہ کی طویل ترین جنگ اپنے اختتام کو پہنچ چکی ہے۔ امریکہ نے 9/11 حملوں کے بعد افغانستان پر چڑھائی کی تھی، مگر 20 سال تک دنیا کی جدید ترین ٹیکنالوجی اور انتہائی تربیت یافتہ افواج کے ذریعے بھی افغانستان کے پیدل جنگجوؤں کو شکست نہ دی جا سکی۔ جدید ٹیکنالوجی، مہارت اور آلات حرب سے لیس امریکہ طالبان کو زیر کرنے میں کیوں کامیاب نہیں ہو سکا؟ یہ سوال انتہائی اہم ہے، اور اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ جنگیں ہتھیاروں کے دم پر نہیں بلکہ دلیل، درست موقف اور جذبہ ایمانی سے جیتی جاتی ہیں، جس سے امریکی فوج نہ آشنا تھی۔ تاہم ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ فتح کے بعد طالبان کو کڑے امتحانات درپیش ہیں۔ طالبان کو افغانستان میں اب بہت بڑی ذمہ داریاں نبھانی ہیں۔ طالبان کے پاس جشن منانے کا اب زیادہ وقت نہیں ہے، بلکہ ان کو اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالنے پر ہنگامی بنیادوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ طالبان قیادت کو حکومت سازی کے ساتھ ساتھ افغان دھڑوں کے مابین رابطہ کاری اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے مذاکرات کے عمل کا فوری آغاز کر دینا چاہیے۔ افغانستان کی آئندہ حکومت کو دنیا کے لیے قابل قبول بنانے کے لیے تمام نسلی اور مذہبی گروہوں کی حکومت میں کسی نہ کسی حد تک شمولیت ضروری ہے۔ طالبان کو اس کام کو حتمی صورت دینے میں اب دیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ تاخیر کی صورت میں خلفشار بڑھے گا اور اس کا فائدہ طالبان مخالف قوتوں کو ہی ہوگا۔ ایک مضبوط حکومت ہی افغانستان کو داخلی استحکام، علاقائی اور عالمی سطح پر مؤثر صورت عطا کر سکتی ہے۔ اس ضمن میں علاقائی ممالک کے تعاون کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ سر دست مدد کی بہترین صورت یہی ہو سکتی ہے کہ افغان دھڑوں کے مابین بات چیت میں سہولت پیدا کی جائے اور یقینی بنایا جائے کہ جلد از جلد کوئی مناسب حل نکل آئے۔ اس تمام صورتحال پر آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔